वालेकुम डियर मेंबर्स। आज हम 58 नंबर पे नाजिल होने वाली सूरह सुनेंगे जो कुरान पाक की मौजूदा तरतीब में 34 नंबर पे है और जब नाजिल हुई तो 58 नंबर पे नाजिल हुई थी और ये सूरह सबा है। सूरह सबा मुल्क के सबा का नाम है और ये एक वहाँ के एक बहुत बड़ा जो सरदार था ना, वहाँ का बहुत ही नाफरमान और बहुत ही शिर्क मुशरिक जो बंदा था, उसके नाम पे उस मुल्क का नाम था। और आपने पीछे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जब किस्सा सुना तो उसमें सुना था कि मलका जो सबा थी बिल्किस, मलका बिल्किस जो थी सबा के मुल्क की रहने वाली थी, तो वो तो ईमान ले आई थी क्योंकि अल्लाह चाहते थे कि वो ईमान लाए और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मलका बनी थी, यानी शादी भी हो गई थी और उसके साथ बहुत से और भी लोग ईमान ले आए थे। लेकिन बाकी जो सबा के मुल्क में ना जो लोग थे और उन लोगों को अल्लाह ताला ने इतनी फरावानी से नेमतें अता फरमाई थी और उसके बारे में यहाँ पे किस्सा है, तो उस सूरत का नाम ही सबा रख दिया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्दी व लहुल हम्दु फिल आखिरा व हुवल हकीमुल खबीर। और सारी हमद सारी तारीफ़ उस अल्लाह ही के लिए है जो मालिक है हर उस चीज़ का जो आसमानों में है और जो ज़मीन में है, और उसी के लिए आखिरत में भी उसी के लिए हमद है। अल्लाह फरमा रहे हैं कि वो रब्बुल आलमीन हर बात जानता है। उस रब्बुल आलमीन से कोई भी चीज़ जो है वो छुपी हुई नहीं है, यानी कि छोटे ज़र्रे से ज़र्रा भी जो चीज़ है वो अल्लाह ताला जानते हैं और वो किताब मुबीन में पहले से दर्ज है। ताला फरमा रहे हैं कि क्या ये मक्के के लोग ये बोल रहे हैं, जिन्होंने कुफर किया, जिन्होंने इनकार किया, वो ये कह रहे हैं आपस में कि क़यामत कभी भी नहीं आएगी, ये बोल रहे हैं। तो अल्लाह ताला अपने प्यारे नबी से फरमा रहे हैं कि मोहम्मद इनसे कह दीजिए कि क्यों नहीं, ज़रूर मेरे रब्बुल आलमीन की तरफ से ये क़यामत आकर रहेगी। बेशक अल्लाह ताला आलिमुल ग़ैब है, यानी अल्लाह को तो ग़ैब का इल्म मालूम है, फ्यूचर का इल्म अल्लाह ताला को पता है, तुम लोगों को नहीं पता। और कोई भी चीज़ ज़र्रा बराबर भी उससे छुपी हुई नहीं है, ना आसमानों में ना ज़मीन में, और वो हर चीज़ जो है वो उससे वाकिफ़ है। और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि क़यामत इसलिए आएगी कि जो लोग जिन्होंने जो ईमान लाए और नेक अमाल कर रहे हैं उनको अल्लाह ताला जज़ा दे सके, और जो कुफ्र कर रहे हैं और नाफरमानी कर रहे हैं उनको सज़ा दे सकें अल्लाह ताला। और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, अल्लाह ताला अपने प्यारे हबीब से फरमा रहे हैं कि ए मोहम्मद, आपको अल्लाह ताला की तरफ से ये हक़ जो नाज़िल किया जा रहा है, जो रहनुमाई करता है सीधे रास्ते की तरफ, और उस रब्बुल आलमीन की तरफ से है। और ये काफिर लोग क्या कह रहे हैं, काफिर लोग आपस में ये बातें कर रहे हैं कि ऐसा आओ तुम्हें मक्के के लोगों ऐसे शख्स की खबर दें, यानी मक्के के लोगों को भी ये बोल रहे हैं और साथ जो मक्के से बाहर के लोग भी आते हैं उनको ये मजाक के तौर पे इस चीज़ को मजाक में उड़ा रहे हैं कि आओ तुम लोगों को ज़रा एक ऐसे शख्स की खबर देते हैं कि इधर हमारे मक्के में एक ऐसा शख्स है जो कि ये हमें कह रहा है कि जब हमारा जिस्म रेज़ा रेज़ा होकर मुंतशिर हो जाएगा तो फिर तुम लोगों को दोबारा पैदा करेगा वो नए सिरे से। बड़ी ताज्जुब की बात है और ये अल्लाह पे झूठ गढ़ है, नाउज़ बिल्ला। यानी ये जो शख्स है मोहम्मद, नाउज़ बिल्ला, ये शख्स तो दीवाना है, नाउज़ बिल्ला। अल्लाह ताला अपने प्यारे हबीब से ये भी फरमा रहे हैं कि अगर हम चाहते तो इनकी नाफरमानियों के सबब या तो इनको ज़मीन के अंदर धंसा देते इन मक्के वालों को, और या फिर इन पे आसमान से कोई टुकड़ा फेंकते और ये नीचे दब के उधर ही मर चुके होते। अल्लाह ताला अपने प्यारे नबी हज़रत दाऊद की मिसाल दे रहे हैं कि वो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और जो कि सबा का जो है उनके बेटे सुलेमान अलैहिस्सलाम की सबा की जो मलका थी बिल्किस, वो उनकी इनकी बहू भी बनी थी। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि दाऊद को इवन पहाड़ों को भी दाऊद के साथ तस्बीह करने का हुक्म दे दिया जाता था, उसके समन आजाद करती थी पहाड़ भी और परिंदे भी, और लोहे को इतना नरम कर दिया था कि पूरे को पूरा तालाब जो है वो उनके लिए जारी कर दिया था, लोहे से वो ज़रें बनाया करते थे। और फिर इसी तरह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का किस्सा आपने पहले भी सुना था, वो डिटेल से मैंने बता दिया था, जो आधा इस सूरत में है और आधा पहले था, और मैंने इकट्ठा करके आपको सुना दिया था। और किस तरह जिन्नात को, चूँकि लोग कहते थे कि जिन्नात को ग़ैब का इल्म मालूम होता है, तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने उस चीज़ की नफ़ी करने के लिए उनके हाथ में जो असा था उसको, यानी वो उनको वफ़ात हो गई थी और उनके हाथ में जो लाठी थी ना उसको दीमक चाट गई, और जब वो गिरी उनकी डेड लाश उनकी गिरी थी, उनकी जो गिरी, तो तब जिन्नात को पता चला जो कि उस वक्त टेम्पल ऑफ सुलेमान बनाने में लगे हुए थे। जिन्नात ने क्या कहा था, जिन्नात ने ये कहा था कि काश हमें अगर हमें गैब का इल्म मालूम होता तो हम मतलब इतने दिनों से काम कर रहे हैं और हमें ये तक नहीं पता चला कि हमारा पैगंबर जो है, हमारे बॉस जो हैं, जो हमें हुक्म दे रहे हैं,
ہم سوچ رہے ہیں وہ زندہ ہیں اور ہمیں نگرانی کر رہے ہیں ہمارے کام کی، لیکن وہ وفات پا چکے ہیں اور ہمیں پتہ تک نہ چلا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ اس قوم سبا، جس صورت کا نام سبا ہے، تو قوم ان کی بستی کا قصہ سنا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ ان کے پاس اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ نعمتوں سے نوازا تھا، اور ان کو اللہ تعالیٰ نے 2 باغ، ایک دائیں جانب یعنی روڈ راستہ جو تھا نا وہ بہت خوبصورت راستہ تھا، اور راستے کے رائٹ سائڈ پہ بھی اور راستے کے لیفٹ سائڈ پہ دائیں اور بائیں دونوں باغات تھے مختلف اقسام کے، اور بہت ہی خوبصورت وہ ایک یعنی شام کے ملک تک وہ راستہ جاتا تھا، یمن سے لے کے شام تک، اور یہ یمن کے قریب یہ سبا کا ملک تھا، اور مطلب دونوں راستے باغات سے لدے پھندے جو پھل تھے نا ان کے پھل ڈفرینٹ قسم کے ذائقے دار پھلوں سے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب ہم نے ان کو اتنی زیادہ نعمتوں کی فراوانی دی ہوئی تھی، اور انہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ کھاؤ پیو اس میں سے، اور جو رزق ہم نے آپ کو دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لاؤ، اور وہی رب العالمین ہے، لیکن انہوں نے شکر گزاری کے بجائے انہوں نے ناشکری کی، اور ناشکری کر کے کہنے لگے ایک دن کہ اللہ تعالیٰ یہ کیا آپ نے مطلب بالکل سیدھا راستہ آپ نے اس ملک سے اس ملک تک جانے کے لیے ہمارے لیے بنا دی ہے، اور کوئی مطلب پھل ہی پھل ہیں راستے میں، کوئی ویرانی جگہ بھی نہیں ہے جو ہمیں پتہ چلے کہ ہم اس ملک سے اس ملک میں پہنچ گئے، تو ہمارے بیچ میں اتنی ناشکری انہوں نے کی، کہتے ہیں ہمارے بیچ میں کوئی بیابان جنگل بھی بنا دیں تاکہ ہماری جو مسافت ہے معلوم تو ہو ہمیں کہ ہم نے سفر کر کے دوسری جگہ پہ آ گئے ہیں، تو مطلب کچھ بیچ میں مشکلات پیش آئیں، تو اللہ تعالیٰ نے اس نافرمانی کے سبب ان کو تمام باغوں سے سیلاب ان کے اس میں آ گیا، اور تمام جو باغات تھے نا اجڑ گئے، اور ان کی جگہ جنگلی پھل اور جنگلی بد ذائقہ کانٹے دار جھاڑیوں والے پھل جو ہے نا وہ اگا دیے گئے بد ذائقہ، اور یہ ان کی سزا تھی، یہ ناشکری کی سزا تھی۔ جو بندہ صابر اور شاکر نہیں ہوتے ان کو اللہ تعالیٰ بے شک سزا دیتے ہیں، اور یہ اہل مکہ کے لیے بھی ہے کہ تم لوگ بھی دیکھ لو کہ چونکہ اہل مکہ جانتے تھے سبا کے ملک میں کیا ہوا تھا، یہ بات انہیں سنی ہوئی تھی انہوں نے، تو اب اللہ تعالیٰ نے ڈیٹیل سے ان کو یہ قرآن پاک میں بتا دیا۔ اللہ تعالیٰ اگلی آیات میں فرما رہے ہیں کہ جب یہ جو جنہوں بیٹیاں بنا کے کعبہ کے اندر رکھی ہوئی ہیں، اور جب قیامت کا دن ہوگا اور ان بیٹیوں سے جو بتوں سے پوچھا جائے گا کہ کیا تم لوگوں نے ان سے کہا تھا کہ تم لوگوں کی یہ پوجا کریں، تم لوگ میری بیٹیاں بنو، تو وہ آگے سے بت بھی بول اٹھیں گے کہ اللہ تو پاک ہے، اور ہم ایسا حکم نہیں دینے کے مجاز تھے، اور انہوں نے خود سے یہ گھڑ لیا تھا، ہمیں بت بنا کے ہماری پوجا کر رہے تھے اور ہم بول نہیں سکتے تھے۔ اللہ اپنے پیارے حبیب سے کہہ رہے ہیں کہ اے نبی، آپ ان تمام لوگوں سے فرما دیجئے اہل مکہ سے کہ آپ تمام انسانوں کے لیے بشیر اور نذیر یعنی بشارت دینے والے، یعنی جو جنتی ہیں ان کے لیے تو آپ بشارت دینے والے ہیں، جو اچھے لوگ ہیں ایمان لے آئے ہیں، اور جو نذیر یعنی کہ جو باقی جو لوگ ہیں جو برے اعمال کر رہے ہیں ان کے لیے ڈر سنانے والے ہیں۔ تو اللہ یہ جو لوگ ہیں اکثر لوگ ان میں سے نہیں جانتے، اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اکثر اہل مکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ دھمکی جو دے رہے ہو اے محمد، نعوذ باللہ، یہ کب پوری ہوگی؟ اگر تم سچے ہو تو دھمکی پوری کر کے دکھا دو ہمیں بس۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اے محمد ان سے کہہ دیجئے کہ جو قیامت کا دن ہے نا، جو دھمکی پوری کرنے کا دن ہے نا، اس کی میعاد مقرر ہے، وہ ایک دن ہے، اس کی میعاد پہلے سے مقرر ہے، ورنہ تو تم لوگوں کا بھی نیست و نابود کر دیا جاتا جیسے باقی قوموں کو کیا گیا ہے۔ تو اس دن سے پہلے نہ ایک گھڑی آگے ہم عذاب لا سکتے ہیں تو نہ ہی ایک گھڑی پیچھے، اسی دن ہوگا جو اللہ نے مقرر کر دیا گیا ہے۔ اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ کافر ہرگز ایمان نہیں لائیں گے، اس قرآن پر بھی نہیں لائیں گے، اور کہہ رہے ہیں کہ ان پرانی کتابوں پر بھی نہیں ایمان لائیں گے ہم، اور کاش اے محمد آپ دیکھ سکتے وہ سما، وہ منظر جب یہ ظالم لوگ جو ہے نا کھڑے کیے جائیں گے قیامت والے دن، اور اپنے رب کے حضور، اور ایک دوسرے پر الزام دھر رہے ہوں گے، یعنی جو چھوٹوں کو دبا رہے ہیں نا ابھی کہ تم لوگ نہ مسلمان ہو جانا یا قرآن نہ سن لینا، تو اس وقت وہ چھوٹے جو کہیں گے کہ تم لوگ نہ آتے تو ہم ایمان لے آتے، بڑے یہ کہیں گے کہ تم لوگ نہ آتے تو ہم ایمان لے آتے، تو آپس میں بحث کر رہے ہوں گے اس ٹائم قیامت والے دن۔ اللہ آخری آیات میں فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ حق کو باطل کے اوپر دے مارے گا، اللہ تعالیٰ ہمیشہ حق جو ہے نا وہ جیتتا ہے، اور جو باطل ہوتا ہے وہ مر مٹنے کے لیے ہوتا ہے، باطل ہمیشہ ختم ہونے کے لیے ہوتا ہے، اور ہمیشہ جو انصاف ہے اور حق اور انصاف کو بول بالا ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ضرور دکھائے گا محمد آپ کو، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے حبیب کو پھر دکھایا کہ کیسے پورا مکہ فتح ہوا اور کیسے باطل مٹ گیا اور حق آ گیا، اور ہمارے پیارے نبی کے منہ پہ جو الفاظ تھے وہ یہی تھے کہ حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، بے شک باطل مٹنے ہی کے لیے تھا۔ ابھی آپ یہ سورہ سن لیجئے۔ جزاک اللہ۔